खुलफाए राशिदीन में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की एक सुन्नत, जो हदीस नहीं है लेकिन सुन्नत है, क्या है जिसको हुजूर ने सुन्नत कहा है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद आपके खिलाफत के जमाने में 3 तरह के लोग थे। एक वो थे जिन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का ऐलान कर दिया। मुसैलमा कज़्ज़ाब वो खुद कहने लगा मैं नबी हूं, और बहुत से लोग उसके मानने वाले थे, बड़ी जमहूरियत थी उसकी, और उसने ऐलान किया तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक लश्कर भेजा। खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की क़यादत में वो लश्कर गया और उसका कलाकमा कर दिया, कैफर किरदार तक पहुंचा दिया। मुसैलमा कज़्ज़ाब कत्ल किया गया, मारा गया, उसका किस्सा तो तमाम हो गया। दूसरी जो बड़ी तादाद थी वो हजरात सहाबा किराम और मुसलमानों की थी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद बड़ी जो तादाद में थे वो मुसलमान थे। तीसरे जो लोग थे वो थे जो मुसलमान तो थे, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद, आपकी वफात के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़कात देने से इनकार कर दिया कि मैं सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़कात नहीं दूंगा, बल्कि मैं अपनी ज़कात खुद ही वसूल करके अपने इलाके में, अपने मोहल्ले में और अपने कबीले के अंदर ही मैं खुद ही तकसीम करूंगा, सेंट्रल गवर्नमेंट को नहीं दूंगा, इनकार कर दिया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उठ खड़े हुए और उन्होंने कहा अयुल कसुद्दीन व अना हय, मेरे जीते जी दीन में कमी की जाएगी, मैं ऐसे लोगों से जिहाद करूंगा, लड़ाई करूंगा, मार का आराई करूंगा। सहाबे किराम को तशवीश हुई, इसलिए कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है उमिरतु अन उकातिल अन्नास, मैं अपने दुश्मन से उस वक्त तक लड़ूं जब तक कि वो कलिमा पढ़ करके मुसलमान न हो जाए। जब मुसलमान हो जाता है तो फिर उसकी जान हमारी जानों की तरह महफूज, उसका माल हमारे मालों की तरह महफूज, लिहाजा अब सारे हुकूक उसको हासिल होंगे। और ये तो मुसलमान है, सिर्फ ज़कात का इनकार किया, इनसे जिहाद हम कैसे करें। लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अड़े रहे, जमे रहे, इसलिए कि दीगर अहादीस थी उनके सामने, वो समझ रहे थे इस बात को। वो अकेले खड़े हुए, कहा कोई नहीं जाएगा, मैं अकेले लड़ाई करूंगा, और घोड़े पर चढ़ के बैठ गए। हजरात सहाबा किराम ने घेर लिया, उनको उतारा। उसके बाद फिर हजरात सहाबा किराम के समझ में बात आ गई कि अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हक पर है, और ये जो कहा इन्होंने कि अगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कोई एक रस्सी भी ज़कात में देता था और अब इनकार करेगा तो मैं उससे लड़ाई करूंगा। लिहाजा सहाबा किराम तैयार हो गए, और जैसे वहां पहुंचे तो मानिईन ज़कात जो थे वो पहले ही सरेंडर कर गए, लड़ाई का मौका नहीं आया। उन्होंने मान लिया कि हम सेंट्रल गवर्नमेंट को ज़कात देंगे। एक तरह के ये लोग थे। अब देखो यहां से एक मसला निकला, मसला ये निकला, तय हो गया मसला सहाबा की सुन्नत से, हज़रत सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की सुन्नत से, वो ये कि अगर किसी इलाके में शायर इस्लाम में से किसी चीज को लोग इज्तिमाई तौर पर छोड़ दे और इस्लामी गवर्नमेंट हो तो उससे लड़ाई की जाएगी। मसलन किसी इलाके के लोग कहें कि भाई मैं अपने बच्चों का खतना नहीं कराऊंगा, खतने की सिलसिला बंद, हालांकि सुन्नत है, लेकिन अगर इज्तिमाई तौर पर लोग उससे इनकार कर दे तो इस्लामी गवर्नमेंट की ये जिम्मेदारी है कि उसे लड़ाई करे, उनको मनवाए इस बात को। ऐसे ही अगर किसी इलाके के लोग, हालांकि अजान सुन्नत है ना, अजान सुन्नत है, अगर किसी इलाके के लोग ये अहद कर ले कि हम अपने शहर की तमाम मस्जिदों में अजान नहीं कहें, बगैर अजान की नमाज पढ़ेंगे, हालांकि सुन्नत है अजान, लेकिन अगर इनकार करे तो इसी सुन्नत से मसला निकला हज़रत अबू सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के तरीके से कि अगर इस्लामी गवर्नमेंट है तो उसे लड़ाई करेगी और अजान को नाफिज किया जाएगा। यह मसला निकला इससे। इसी तरह हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में एक मसला, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिर्फ 3 दिन, बार बार ये बात आ चुकी है, सिर्फ 3 दिन जमाअत के साथ 20 रकात तरावी की नमाज पढ़ाई। पूरे रमजान हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज तरावी की जमाअत के साथ नहीं पढ़ाई। चौथे दिन आप बाहर नहीं निकले, सहाबा का मजमा था, लेकिन आप निकले नहीं बाहर। और फिर सुबह फरमाया कि मुझे अंदेशा था कि अगर मैं मुसलसल तुम्हें पूरे माह ये नमाज पढ़ा दूंगा तो अंदेशा है कहीं हजरत जिब्राइल ना आ जाए और ये नमाज तुम पर फर्ज हो जाए, फिर तुम इसको निभा ना सको। मंशा हुजूर का है कि पूरे महीने हो, एक इमाम के साथ पूरे महीने ये नमाज पढ़ी जाए जमात से, लेकिन खतरा यह है कि हजरत जिब्राइल आ जाएंगे, फर्ज हो जाएगी, क्यों नबी मौजूद है। लेकिन जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो गई, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दौर खिलाफत आया, तो चूंकि मंशा नबवी को हज़रत उमर समझ गए थे, इससे पहले बात आ चुकी है
کہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے 17 ایسے مقام ہیں، بعض لوگوں کے مطابق 21 مقامات ہیں جہاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی رائے کے مطابق اللہ نے قرآن نازل کر دیا ہے، وہ اللہ نے فراست دی تھی، اور جن کے بارے میں حضور فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لو کان بعدی نبی لکان عمر، کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے، لیکن چونکہ میرے بعد کوئی نبی نہیں، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ منشأ نبوی کو سمجھ رہے تھے۔ جب ان کا دور خلافت آیا تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام متعین کر دیا تراویح کا، اور 20 رکعت تراویح حضرات صحابہ کرام کو وہ پڑھاتے تھے، پورے مہینے پڑھائی انہوں نے، پڑھایا کرتے تھے۔ اب یہ 20 رکعت تراویح ایک امام کے پیچھے پورے مہینے، کس کی سنت؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے، جس کو حضور فرما رہے ہیں وہ سنت الخلفاء الراشدین، میرے خلفاء کی سنت کو لازم پکڑنا، اختلاف مت کرنا۔ لہذا جو بدعت کہہ رہا ہے اس کو وہ سمجھ لے کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اور حدیث کے خلاف کہہ رہا ہے، اور جو حضور کی حدیث کے خلاف کہے تو وہ حدیث والا تو نہیں ہو سکتا ہے، حدیث کا انکار کرنے والا ہو سکتا ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فیصلہ، اس کے بعد کسی صحابی نے انکار نہیں کیا، سب صحابہ کرام نے اجماع سب کا وارد ہو گیا اس پر۔ اسی طرح حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں طلاق میں بڑی بے راہ ربی ہوتی تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فیصلہ صادر فرما دیا، یہ ان کی سنت ہے کہ ایک مجلس میں اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دیتا ہے 1 2 3 تو جتنی دے گا اتنی نافذ ہوگی، 3 نافذ ہو جائے گی۔ اب یہ نہیں کہ 3 اگر دے تو 1 مانی جائے گی، نہیں، اب اگر وہ اس کے بعد بھی اس کو بیوی بنا کر رکھتا ہے 3 طلاق دینے کے بعد بھی، تو وہ حرام کاری کرنے والا قرار دیا جائے گا، اور وہ حلال طریقے سے اپنی خواہش کو پورا کرنے والا نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے۔ اس کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کا زمانہ آتا ہے، جمعے میں 2 اذانیں ہوتی ہیں، ایک اذان حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے جاری فرمائی۔ اسی طرح جمع قرآن کا مسئلہ، قرآن نازل ہوا تھا قریش کی زبان پر، لیکن اہل عرب میں مختلف قبائل تھے، مختلف زبانوں بولیوں کے بولنے والے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت مرحمت فرماتی کہ علی 7 احرف 7 طریقوں پر قرآن پڑھا جا سکتا ہے، لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حکومت کے مختلف علاقوں سے یہ خبریں آنے لگی کہ فلاں جگہ تلواریں نکل آئیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ والناس، وہ کہہ رہے ہیں والناس، دونوں میں اختلاف ہو رہا ہے، تلواریں نکل آئی، جنگیں ہونے لگی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جمع قرآن کا کام شروع کیا، قرآن مجید کو اکٹھا کر کے اس کو قریش کی زبان پر لکھوایا گیا، اور اس کے بعد سارے نسخے جتنے بھی گورنمنٹ اس میں تھے ملک میں وہ سب جمع کرا کر کے ان کو نظر آتش کر دیا گیا، اور صرف یہ جو قریش کی زبان پر تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیار کرایا تھا، اسی کو سب جگہ نافذ کر دیا گیا۔ لہذا جمع قرآن کا کام حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ، ان کے زمانے میں آپ کو پتا ہے کئی جنگیں ہوئی، ایک جنگ ہوئی حضرت امی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے درمیان میں۔ یہ جو جنگ تھی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اونٹ پر بیٹھ کر کے آئی تھی، اسی وجہ سے اس کا نام ہوا جنگ جمل، اونٹ والی جنگ۔ اب اس جنگ میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا لشکر جیت گیا، اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا جو لشکر تھا اس کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اگر شکست ہوئی تو جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا لشکر تھا اس کا مال و متاع بھی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے لشکر کے پاس اکٹھا ہو گیا، جمع ہو گیا مال غنیمت، اور کچھ لوگ قید بھی کیے گئے۔ ان قیدیوں میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے لشکر کے جو لوگ تھے خوارج تھے، وہ کہنے لگے کہ یہ مال غنیمت تقسیم کیا جائے، یعنی جو ہارے ہوئے لشکر کا مال و متاع اس کو سب میں تقسیم کیا جائے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا نہیں، اگر یہ مال غنیمت تقسیم کیا جائے گا تو پھر جو قیدی ہیں ان کو غلام اور باندی بنایا جائے گا، اور اگر ان کو غلام اور باندی بنایا جائے گا تو وہ منحوس کون ہے اس کا میں چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں، جو اپنی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو باندی بنا کر کے اپنے گھر میں رکھے گا، کون ہے وہ منحوس؟ سامنے آئے۔ اب سناٹا چھا گیا ایک دم۔ لہذا مسئلہ طے ہو گیا کہ اگر 2 مسلمانوں کی جماعتیں کبھی لڑ جائیں
تو ان کا مال ہاری ہوئی جماعت کا جو مال و متاع ہوگا وہ مال غنیمت نہیں ہوگا، اور جیتی ہوئی فوج اس مال و متاع کو بانٹے گی نہیں، بلکہ ان کا مال ان کو واپس کرنا پڑے گا، دینا پڑے گا، مسئلہ طے ہو گیا۔